बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने आज लाहौर में ज़मान पार्क से लेकर दाता दरबार तक एक रैली निकाली है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की है। यकीनन इमरान खान जब भी कारकुनों को लेकर सड़कों पर आते हैं तो एक जमे गफ़ीर होता है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, इसमें ख़वातीन हों, बुज़ुर्ग हों, शहरी हों, छोटे बच्चे हों, हर कोई बहुत बड़ी तादाद में शिरकत करता है। इमरान खान ने लाहौर में से आज सूबा पंजाब में होने वाले जो इंतखाबात हैं उसकी बाकायदा मुहिम का जो इफ्तिताह है वो कर दिया है, और वो इंतखाबी मुहिम को ख़ुद लीड कर रहे हैं। लाहौर में ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज़ भी मुख्तलिफ जलसे जुलूसों से और रैलियों से आज भी उन्होंने ख़िताब किया है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं वो इंतखाबी मैदान में उतर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इंतखाबी मुहिम है उसमें कारकुनों का जोश और जज्बा देखने वाला है, और क्योंकि इमरान खान ख़ुद उसको लीड कर रहे हैं, यही वजह है कि मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज़ शरीफ ने भी ये फ़ैसला किया है कि वो इंतखाबी मुहिम को ख़ुद देखेंगे, और आज उन्होंने मरियम नवाज़ से फ़ोन पर रब्ता भी किया है, उनके दरमियान बातचीत भी हुई है, और उन्होंने मुस्तकबिल की जो हिकमत अमली है उसके ऊपर भी गौर किया है। ख़ास तौर पर पंजाब में जो नून लीग के उम्मीदवार होंगे उनके ऊपर बातचीत हुई है, और तहरीक इंसाफ के साथ जिन जो उम्मीदवार मैदान में उतरेंगे उनकी लिस्टों के ऊपर भी बातचीत हुई है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमज़ा शहबाज शरीफ भी सुनने में आ रहा है कि वो तकरीबन 2.5 महीने के अरसे के बाद वतन वापस लौट रहे हैं। इस दौरान वो अमेरिका में रहे हैं, क्योंकि 17 जुलाई में जब के इंतखाबात जब हुए थे और उनको अदलिया की जानिब से वज़ीर आला के ओहदे से हटाया गया था, तो वो मुल्क छोड़कर अमेरिका रवाना हो गए थे। लेकिन अब चूँकि इलेक्शन का जो मौसम है वो आ चुका है और इंतखाबी मुहिम भी शुरू हो चुकी है, इंतखाबी सरगर्मियाँ भी उरूज पर हैं, तो हमज़ा शहबाज शरीफ भी वतन वापस आ रहे हैं। लेकिन आज की जो इमरान खान ने तकरीर की है वो सुनने वाली है, क्योंकि इस तकरीर में एक बार फिर उन्होंने इस जो साजिश है उसके ऊपर बात की है कि जो वफाकी हुकूमत है, इत्तेहादी हुकूमत है, उनका प्लान क्या है। इत्तेहादी हुकूमत का प्लान यही है कि इमरान खान को इंतखाबी मुहिम से पहले पहले गिरफ़्तार कर लिया जाए, क्योंकि आज इस्लामाबाद की जो 2 अदालतें हैं वहाँ से इमरान खान के 2 नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी हो चुके हैं। पहला केस जिसमें तोशाखाना केस है, तोशाखाना केस में इमरान खान के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जो है वो जारी हुए हैं, और ये फ़ैसला हुआ है कि पुलिस जो है वो इमरान खान को गिरफ़्तार करेगी और 18 मार्च को इस्लामाबाद में उन्हें गिरफ़्तार करके अदालत में पेश किया जाएगा। दूसरा जो केस है वो ख़ातून जज को धमकियाँ देने से मुताल्लिक है, क्योंकि आज इमरान खान इस केस में भी अदालत में पेश नहीं हुए, तो इस केस में भी इमरान खान के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी कर दिए गए हैं। तो इंतखाबात के दौरान ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा खून खराबा होने वाला है। ये साजिश की जा रही है कि मुल्क के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिए जाएँ, और इमरान खान ने जब तकरीर की है तो उसमें उन्होंने इस बात की भी निशानदही की है कि हुकूमत ये चाहती है कि एक एमरजेंसी लगा दी जाए मुल्क में, और इंतखाबात को एक बार फिर बड़े अरसे के लिए मुलतवी कर दिया जाए। क्योंकि इस्लामाबाद में आप जिस भी सरकारी अफसर से मिलेंगे तो उनका यही ख्याल है कि कोई इंतखाबात नहीं होने वाले, बल्कि एक ऐसा केयर टेकर सेटअप आएगा जो कि लंबे अरसे तक इस्लामाबाद में बैठेगा, और फिर इंतखाबात को एक लंबे अरसे तक मुलतवी कर दिया जाएगा। ये वो साजिश है जिसके बारे में इमरान खान बार बार निशानदही कर रहे हैं कि इस मुल्क में इंतखाबात नहीं होने वाले। लेकिन इमरान खान इन तमाम साजिशों का मुकाबला कर रहे हैं, और वो चाहते हैं कि मुल्क में इंतखाबात हर सूरत में हों। लेकिन इत्तेहादी हुकूमत जो है वो ये नहीं चाहती कि मुल्क में इंतखाबात हों, साफ शफाफ इंतखाबात हों, और लेवल प्लेइंग फील्ड हर सियासी जमात को दिया जाना चाहिए। जैसा कि इमरान खान भी कह रहे हैं कि जो मरियम नवाज़ शरीफ के जलसे हैं, जलूस हैं, रैलियाँ हैं, उनके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन इमरान खान अगर लाहौर में कोई जलसा जलूस करते हैं तो उसके ऊपर
پابندی لگا دی جاتی ہے۔ زمان پارک سے لے کر داتا دربار تک تمام تر جو راستے ہیں ان کے چاروں طرف کنٹینرز لگا دیے جاتے ہیں۔ تحریک انصاف کے کارکنوں پر تشدد کیا جاتا ہے، ان کو جگہ جگہ روکا جاتا ہے کہ وہ ریلیوں میں نہ جائے، کیونکہ آج اسلام آباد میں جب توشہ خانہ کیس کی سماعت ہوئی تو اس میں بھی عمران خان کے وکیل نے یہ بات واضح کی کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، ان کی سیکیورٹی ان کو پرووائڈ کی جائے۔ عمران خان دراصل دو باتوں کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ پہلی بات وہ یہ کر رہے ہیں کہ حکومت ان کو گرفتار کر لے گی۔ دوسری بات جو کہ بہت زیادہ خطرناک دکھائی دے رہی ہے، وہ اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ حکومت ان کو مروانا چاہتی ہے، اور بار بار وہ اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ اسلام آباد کی عدالتوں میں اس لیے ان کو بلایا جا رہا ہے کہ وہاں پر ان کو جان سے مار دیا جائے۔ تو یہ دو تین انتہائی اہم چیزوں کی عمران خان نشاندہی کر رہے ہیں، لیکن وفاقی حکومت بضد ہے کہ جو انتخابات ہیں اس کے لیے پہلے سازگار ماحول بنایا جائے۔ موجودہ حالات میں انتخابات نہیں ہو سکتے، اور امن و امان کی جو صورتحال ہے اس سے متعلق بھی ایجنسیوں کی رپورٹ آ رہی ہیں، اور وزارت داخلہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ زیادہ خراب ہے، اس لیے انتخابات نہیں کرائے جانے چاہیے۔ انتخابی مہم کے دوران ہی توشہ خانہ کے جو کیس ہے وہ ایک بار پھر منظر عام پر آیا ہے، اور جیسا کہ شہباز شریف کی حکومت نے توشہ خانہ کا تمام تر کیس جو ریکارڈ ہے وہ پبلک کر دیا ہے۔ اب یہ ایک اچھی کاوش ہے شہباز شریف حکومت کی، کیونکہ عمران خان کی جب حکومت تھی تو وہ توشہ خانہ کا جو ریکارڈ ہے وہ پبلک نہیں کر پا رہے تھے، لیکن جب پبلک ہوا ہے ریکارڈ تو اس میں آپ دیکھیں کہ کوئی بھی ایسا حکمران نہیں ہے جس نے توشہ خانہ سے تحائف نہ لیے ہوں، بلکہ آپ دیکھیں کہ اس توشہ خانہ کو ایک کاروبار کے طور پر چلایا جاتا رہا ہے۔ یہاں سے سستی چیزیں اٹھا کر مہنگے داموں فروخت بھی کی گئی ہیں، اور جو سستی چیزیں ہیں ان کو اپنے پاس رکھ لیا گیا ہے، جو مہنگے سے مہنگے تحفے تھے وہ بھی اپنے پاس رکھ لیے گئے ہیں۔ کوئی اس کا حساب کتاب نہیں ہے کہ آخر ان لوگوں کی بھوک جو ہے وہ کب ختم ہوگی۔ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ ایک ذہنیت ہے ہمارے پورے معاشرے کی، اس میں سیاستدان بھی شامل ہیں، صحافی بھی شامل ہیں، وکلاء بھی شامل ہیں، ججز بھی شامل ہیں، جرنیل بھی شامل ہیں۔ تو یہ اوورآل ہم بحیثیت ایک معاشرے کے جس میں ہم رہتے ہیں، ہم لوگوں کی بھوک کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ حالانکہ آپ بھارت میں دیکھیں کہ مودی سرکار نے ایک ایسا قانون بنایا ہے کہ توشہ خانہ سے ان کا کوئی بھی حکمران تحفے لے کر اپنے گھر نہیں جا سکتا۔ وہاں پر یہ بھی قانون نہیں ہے کہ آپ جو مہنگی چیز ہے اس کو سستے داموں ڈکلیئر کریں اور پھر اپنے تھوڑے سے پیسے جمع کرا کر اس کو گھر لے کر جائیں، بلکہ بھارت میں یہ قانون ہے کہ توشہ خانہ میں جو بھی تحفہ آئے گا اس کو حکومت اپنے پاس رکھے گی، اور ہر سال اس کی نیلامی کرے گی، اور وہاں سے جو آمدن ہوگی وہ بھارت کے لوگوں پر خرچ ہوگی۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ مہنگی سے مہنگی چیز اٹھائیں گھر لے جائیں، سستی سے سستی چیز اٹھائیں گھر لے جائیں، تھوڑے سے پیسے اس کے جمع کرائیں۔ تو بھارت اور پاکستان کے حکمرانوں کی ایک ذہنیت میں اس سے آپ فرق نکال سکتے ہیں۔ ہمارے حکمرانوں کی بھوک کبھی نہیں ختم ہونے والی، اور دوسری جانب جسے ہم دشمن ملک کہتے ہیں وہاں پر دیکھیں کہ کس طرح کے قانون بنائے گئے ہیں کہ سرکار کے خزانے کو آپ نقصان نہیں پہنچا سکتے، بلکہ بھارت کے جو حکمران ہیں ان کی ترجیح ان کی جو پہلی ترجیح ہے ان کے عوام ہیں، وہ وہاں کی آمدنی اپنے عوام پر خرچ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے حکمرانوں کی جو ترجیح ہے اس میں عوام کہیں بھی نظر نہیں آتے۔ یہاں پر ایک ڈکٹیٹرشپ کا ایسا لگتا ہے کہ ماحول ہے۔ آج جیسا کہ مریم نواز شریف نے ایک ٹویٹ کیا، جس کے بعد ایف آئی اے نے ایک انکوائری کا بھی آغاز کر دیا۔ پی ٹی آئی کے رہنما چودھری فواد حسین نے ٹویٹ کیا تھا کہ مریم نواز شریف نے توشہ خانہ سے جو گھڑی لی ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ وہ ٹویٹ اگرچہ فواد چودھری نے ڈیلیٹ کر دیا ہے، لیکن مریم نواز کی اس ٹویٹ کے بعد ایف آئی اے حرکت میں آئی ہے، اور چودھری فواد حسین کو ایف آئی اے نے انکوائری کے لیے طلب بھی کر لیا ہے، اور اگلے 3 روز میں ان کو یہاں اسلام آباد میں پیش ہونا ہوگا، اور ان کو بتانا ہوگا کہ انہوں نے مریم نواز شریف کے اوپر اپنے ٹویٹ میں یہ الزامات کس بنیاد پر لگائے ہیں۔ فرق ہمارے حکمرانوں میں اور بھارت کے حکمرانوں میں واضح ہے، ترجیحات بھی سامنے ہیں، ہمارے ہاں عوام کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں،
और अपनी رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔